वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नाविडियन वर्ल्ड। आज छुट्टी का दिन था। वो सबा से बात करने के इरादे से उसे ढूंढने निकला। वो पिछले लॉन की सीढ़ियों पर बैठी नजर आई। दीवार से सटी गाय दाएं हाथ की उंगलियों को सीढ़ियों की सतह पर हरकत दे रही थी, जैसे पियानो बजा रही हो। हादी आहिस्ता कदमों से चलता इसके करीब होता गया। सबा ने कदमों की चाप पर गर्दन मोड़कर देखा, फिर हादी को देखकर दोबारा इसी जाविये में चली गई। वो शायद इस दुनिया की वाहिद लड़की थी जो हादी और तरजीह को आज छुट्टी का दिन था। वो सबा से बात करने के इरादे से उसे ढूंढने निकला। वो पिछले लॉन की सीढ़ियों पर बैठी नजर आई। वो दीवार से सर टिकाया हाथ की उंगलियों को सीढ़ी की सतह पर यूं हरकत दे रही थी, जैसे पियानो बजा रही हो। हादी आहिस्ता कदमों से चलता इसके करीब होता गया। सबा ने कदमों की चाप पर गर्दन मोड़कर देखा, फिर हादी को देखकर दोबारा इस दावे में चली गई। वो शायद दुनिया की वाहिद लड़की थी जो हादी और तजी को देखकर किसी भी किस्म का रद्दमल नहीं देती थी। उसे देखकर ना शर्माती, ना घबराती, ना मुंह बनाकर फिजूल का एटीट्यूड दिखाती। और यही और यही चीज हादी यही चीज हादी महसूस करता था। वो इससे एक सीढ़ी नीचे जाकर बैठा। हस्ब आदत वो अपने काम में मसरूफ रही। सबा, मुझे तुमसे बात करनी है। वो इसी तरह पियानो बजाती रही। हादी ने चंद लम्हों के लिए जवाब का इंतजार किया, फिर अंदाजा हो गया जवाब नहीं देगी। मैं तुमसे इस दिन के लिए मौजूद करना चाहता हूँ। मैंने गलत बातें कही। इसने इसने वक्फा दिया और इसके चेहरे पर नजर जमाए रखी। अब भी नो रिस्पॉन्स। वह अंदर ही अंदर झुंझला कर रहेगा। यानी हद है। जब हमारी शादी हुई थी, मेरा ख्याल है मुझे तब तुमसे बात कर लेनी चाहिए थी। तुमसे शादी मेरे लिए बहुत गैर मुतवक्का थी। मैं नहीं जानता था कि कुछ भी। अम्मा और आप ही ने सब तय करके मुझे बुलाया था। मैंने आप ही से कहा था आप लोगों को सब बता दिया जाए, और शादी के बाद तुम्हारे रद्द से पता चला कि आप ही ने नहीं बताया था। मेरी शहरीन से लव मैरिज थी। इसकी और मेरी फैमिली की पुरानी दुश्मनी की वजह से घर वाले शादी के लिए नहीं माने, तो हमने कोर्ट मैरिज कर ली। नसीब की बात कि शहरीन अब नहीं रही। मेरे लिए बहुत तकलीफदेह हकीकत है, वो नहीं रही। बाज़ औक़ात यकीन नहीं होता वो मेरे साथ नहीं रही। हालांकि सिर्फ 2 साल का साथ रहा है। ऐसा लगता है जैसे ज़िंदगी जी ली हो इसके साथ। वो इसके चेहरे से निगाह हटा चुका था। इसे खदशा हुआ था कहीं वो उसे टोक न दे। इस दिन भी शहरीन का जिक्र सुनकर तंज का तीर दे मारा था, लेकिन आज वो खामोशी से सुनती रही। हादी ने गनीमत जाना फिर बोलना शुरू किया। ये सब बताने का मकसद ये है कि मैं तुम्हें वो मोहब्बत शायद कभी ना दे पाऊँ, लेकिन मैं इस रिश्ते से जुड़े अपने तमाम फ़राइज़ पूरे करूँगा। फिर भी मुझे कुछ मोहलत चाहिए इस रिश्ते के लिए। वो मजहब अल्फाज में अपना मुद्दा बयान कर चुका था। इसका ख्याल था वो ये सुनकर बहुत नहीं रोई तब भी आंखें भर जाएगी और थोड़े से शिकवे के बाद कहेगी कि मैं आपका इंतज़ार करूँगी। ये अपनी मोहब्बत और खिदमत से आपका दिल जीत लूँगी, या फिर मेरी मोहब्बत शरीन के अक्स को धुंधला देगी। इन चंद लम्हों में उसका मुतवक्का जवाब सोच चुका था। इनमें से कुछ भी कह सकती थी, बस ये और कुछ भी कहना है। वो इसकी तरफ देखते हुए बोली। हादी ने आईब्रो उचकाया। जी बस इतना ही। मुझे लगता है आप अपने बारे में बहुत सी खुशफहमियों का शिकार है और मेरे बारे में बहुत गलतफहमियों का। ये आपकी खुशफहमी है कि मैं इस घर में आपकी वजह से रुकी हुई हूँ, और मैं इस इंतज़ार में कि आप मुझसे मोहब्बत करेंगे। सीरियसली मैं इस दिन ये घर छोड़कर चली जाती जिस दिन मुझे ये सब पता चला था, लेकिन मैं किसी और वजह से ना जा सकी, और बच्चों से मोहब्बत भी आपकी वजह से नहीं करती। इस घर में रुकने के सिर्फ दो वजूहात रही, और यकीन करें वो वजह आप कभी नहीं थे। और आपने कहा कि आप मुझसे मोहब्बत ना कर पाए। मेरे लिए मसला नहीं है। मेरे लिए मसला ये है कि मैं कभी आपसे मोहब्बत कर पाऊंगी। मैं इन लड़कियों में से नहीं जिनके शौहर किसी और से मोहब्बत करते हैं और वो फिर भी शौहर के इश्क आशिक रहे, भले दिल ही दिल में रोती रहे। वो रुकी और अपनी जानिब इशारा किया। सबा फारूक हूँ मैं। सिर्फ अपनी इज्जत नहीं करती, खुद से मोहब्बत भी करती हूँ। मैंने अपने लिए एक मियार सेट किया है, और इससे कम पर राजी नहीं होती। मैं मियाँ बीवी के रिश्ते में बराबरी कायल हूँ। मैं ऐसे रिश्तों की कायल नहीं हूँ जिसमें एक फर्द बेहद से ज़्यादा बोझ डाला जाए और दूसरा आराम से रहे। अगर आप मुझसे मोहब्बत नहीं करते तो यकीन करें मैं
तो आपके लिए इज्जत तक महसूस नहीं करती। मोहब्बत तो बहुत दूर की बात है। हादी के माथे की रगें उभरी, हल्की सी हवा चलने से बोगनवेलिया के फूलें सभा पर गिरने लगी। और पता है मैं आपकी इज्जत क्यों नहीं करती? क्योंकि आपने जिस औरत से मोहब्बत की, इससे शादी को गुनाह की तरह छुपाया। मर्द को इतना बहादुर होना चाहिए कि वो जिस औरत से मोहब्बत करे, इसे भरपूर इज्जत के साथ अपनी ज़िंदगी में शामिल करे, वरना वो मोहब्बत जिसे कारनामे से बाज रखे, मोहब्बत जैसे कारनामे से बाज रहे। और जहाँ तक रही आपके और मेरे रिश्ते की शुरुआत, मैंने अगर कभी आपसे ताल्लुक़ जोड़ा तो इस वजह से इसकी वजह तलब और ज़रूरत नहीं होगी, इसकी वजह सिर्फ मोहब्बत होगी। मैं इतनी गई गुजरी नहीं हूँ। मेरा शोहर नज़र ये ज़रूरत और तलब की बुनियाद पर हो। वो चाहे तो मुझसे ताल्लुक़ जोड़े, वरना इसके लिए सब साथ के मोहब्बत काफ़ी है। लेकिन ना तो आप मुझसे मोहब्बत करते हो, ना ही मेरा कोई इरादा है, तो हमारा ताल्लुक़ तो नामुमकिन है। लेकिन आपको नज़र या ज़रूरत व तलब की ख्वाहिश हो तो एक और शादी कर लीजिएगा, क्योंकि मैं अब नॉर्मल शादियों पर यकीन नहीं रखती। बाकी इस घर में मेरी मौजूदगी जब आप नापसंद करने लगे तो इत्तला दे दीजिएगा, मैं चली जाऊंगी। फिलहाल मेरा जाने का कोई इरादा नहीं है। वो बात मुकम्मल करके सबके पोजीशन में चली गई और हादी बेयकीनी से उसे देख रहा था। वो साफ और दो टूक अंदाज में इसकी तबीयत साफ कर गई थी। हादी ने कब देखी थी ऐसी लड़कियां? अगर कोई और लड़की होती तो चुपके चुपके इस पर मरती ना होती। इसकी इन बातों पर कोई उम्मीद ही बांध लेती। लेकिन वो सबा फारूकी थी जो अपनी इज्जत करती थी और इससे कम किसी तो राजी ना होती। हादी ने सख्ती से लब भींचे थे। एक शख्स जो खानदान से जुड़ा हो, इसकी कितनी मजबूरियां हो सकती है आपको अंदाज़ा नहीं है। वो एक बार फिर से आप पर लौट आया था। वो शख्स मोहब्बत करने से पहले यतीम था, और जब मोहब्बत को शादी में बदलने का वक्त आया तो इसका खानदान आ गया। वाह व्हाट अ स्टोरी। इसकी तकरीर भरे अंदाज पर हादी खोल कर रह गए। आप जैसी खातून जो अपनी ही मोहब्बत में मुब्तला हो, वो मोहब्बत को क्या समझे? ठीक, यानी आपकी ज़िंदगी में आने से पहले मैं किसी और से मोहब्बत करती होती और यहाँ आपके घर में बैठकर इसे याद करके ठंडी आहें भरती। आपके ख्याल में मैं तब मोहब्बत को समझती? हादी को अपने अंदर आग सी लगती महसूस हुई। मैं चलता हूँ। अगर यहाँ बैठा रहा तो शायद कुछ गलत कर बैठूंगा। इंतहाई जब्त से कहता हुआ उठ खड़ा हुआ। बेहतरी यही है, सबा ने कंधे उचकाकर कहा। वो लम्हे में वहां से चला गया। सबा पर फूल गिरते रहे। वो सर पर गिरे फूल झाड़ती रही। इसके इर्द गिर्द अब फूलों का ढेर लग चुका था। हादी के दिल में बनता नर्म गोशा वहीं ख़त्म हो गया था। ठीक है, ये शादी और हालात में हुई थी, लेकिन इसके ख्याल में अब सबा को ये मान लेना चाहिए था। लेकिन सबा तो अभी भी इस मुकाम पर खड़ी थी, ज़रा भी लचक नहीं आई थी। वो आज अपनी अलमारी सेट कर रही थी। दफ्तर इसका फ़ोन बजा। वो मुड़कर बेड तक आई और फ़ोन उठाकर देख अब्बा कॉलिंग लिखा आ रहा था। इसने कॉल पे किया। अस्सलाम वालेकुम अब्बा। वो एहतराम से बोली। वालेकुम अस्सलाम। कैसी है मेरी प्यारी बेटी? अब्बा ने मोहब्बत भरे लहजे में पूछा। इसकी आंखें भर आई। इतने अरसे बाद ये मोहब्बत भरा लहजा सुनने को मिला था। मैं ठीक हूँ अब्बा, आप कैसे हैं? अब्बा ने इसके लहजे की नमी महसूस की। मेरी बेटी को तो मेरी याद ही नहीं आई। मैंने सोचा मैं खुद ही इससे बात कर लूँ। वो तो बस अपनी अम्मा से ही बात करके खुश है। वो जी भर के शर्मिंदा हुई। सिवाय अम्मा के पिछले 8 माह से किसी से भी बात नहीं की थी इसने। बहनों और भाभीियों को तो इसकी नाराज़गी का पता था। ऐसी ही शदीद किस्म की नाराज़गियाँ हुआ करती थी इसकी। ये तो खैर सबको पता था, लेकिन अब्बा को अभी तक ये बताया नहीं गया था कि वो इस घर से नाराज़ होकर गई है, वरना अब्बा कब का इसे मना चुके होते। तो सबने इसलिए इसका राब्ता ना करना महसूस ही नहीं किया। जब नाराज़गी ख़त्म होगी तो खुद ही राब्ता करेगी। इस लम्हे सबा को पता चला कि इतने माह गुजरने के बाद भी किसी ने अब्बा से इसकी नाराज़गी का जिक्र नहीं किया था। वो लाइल्म थे और अब खामखा अब्बा से नाराज़ रही। अम्मा से शिकवा और बढ़े। क्या था जो अब्बा को बता देती और वो उसे मना लेते? नहीं अब्बा, ऐसी बात नहीं है। मुझे भी आपकी बहुत याद आती है, बस थोड़ी मसरूफियात रही। इंतहाई फजूल जुआश पैदा किया था इसने। अब्बा हंस दिए। चलो मान लेते हैं इस बात को, लेकिन मज़ीद ये बहाना नहीं चलेगा। शहरयार की शादी कर रहे हैं, क्या इसमें शरीक होगी? अब्बा, शर्मिंदगी से वो बस इतना ही कह पाई। अब्बा ने भी खूब भिगो के मारा था। क्यों नहीं आऊँगी, मेरा भाई है। इसकी शादी में भी शिरकत नहीं करूँगी क्या? इसने जवाबन शिकवा किया। अब्बा ने हंसते हुए शादी की डेट बताई। फिर वो काफ़ी देर तक बातें करते रहे। हादी का नंबर सेंड कर दो,
इसे पर्सनली कह दूंगा, दामाद है, कहीं बुरा ना मान जाए। ये खुद नहीं बुलाया। नहीं अब्बा, बुरा क्यों मानेगा? सबा को तो सोच कर ही गुस्सा आ गया था। गुस्सा आ गया। वो इसके अब्बा से इस बात पर नाराज हो। अब्बा इसकी बात सुनकर हंसे। मेरे पास इसका नंबर नहीं है, तुम सेंड कर दो। फिर चंद बातों के बाद कॉल खत्म हो गई। इतने अर्से बाद अब्बा से तफसीली बात ने इसे खुश कर दिया था। मुर्दगी तबीयत पर छाई पुरस्मुर्दगी खत्म हो गई थी। हादी का नंबर तो इसके पास नहीं था। अब किसी मुलाजिम से शोहर का नंबर लेती है। वो ये सोच इसने रद्द कर दी। फिर घर में लगे लैंडलाइन के पास आई, साथ रखी डायरी खोल कर देखी। ऊपर ही हादी का मोबाइल नंबर ऑफिस का नंबर लिखा हुआ था। इसने मोबाइल से हादी के पर्सनल नंबर पर कॉल की। हेलो। दूसरी जानिब इसकी मसरूफ सी आवाज़ आई। हादी वो पहचान चुकी थी, फिर भी तस्दीक चाहिए। जी आप कौन? वह ज़रा रुका जैसे। सबा बोल रही हूँ, खैरियत? बच्चे ठीक है? वो एकदम जैसे परेशान हुआ था। सबा को गुस्सा आया। जी सब खैरियत है। मैंने ये बताने के लिए कॉल की थी कि थोड़ी देर तक को मेरे अब्बा को कॉल करेंगे। थोड़ी देर में मेरे अब्बा कॉल करेंगे। मेरे भाई की शादी है, इसलिए आपको इनवाइट करेंगे और आपने सलीके से मेरे अब्बा को इनकार कर देना है। आप बिजनेस मसरूफियात की वजह से शादी में शरीक नहीं हो सकें। और मैं ऐसा क्यों करूँगा? हादी ने ठंडे लहजे में पूछा। क्योंकि मैं नहीं चाहती कि आप मेरे भाई की शादी में शरीक हो। वो भी जवाबन इसी लहजे में बोली। आपको ये खुश फहमी क्यों कर है कि मैं आपसे डिस्कशन के लिए अपने फैसले लूँगा? मैं ना तो ऐसी ख्वाहिश रखती हूँ, ना ही ऐसा शौक। अच्छी बात है, क्योंकि मेरा इनकार करने का कोई इरादा नहीं है। सबा ने कान से मोबाइल हटाकर घूरा। आप मेरे अब्बा को इनकार कर रहे हैं? वो जोर देकर बोली। मेरा बिल्कुल भी आपकी बात मानने का इरादा नहीं है। सबा ने गुस्से से कॉल काट दी। फिर अब्बा को इसका नंबर मैसेज कर दिया। वो नहीं जानती थी इसने अब्बा को क्या जवाब दिया, लेकिन जब वो घर आया तो इसने हादी से यही कहा था कि पीछे बच्चे अकेले हो जाएंगे। वो खामोश हो गया था। वो इसके अब्बा को इनकार नहीं कर सकता था, लेकिन इसके जाने का भी कोई इरादा नहीं था, इसलिए सबा अकेली ही गई थी। ये और बात है कि वो मेहंदी वाले दिन ही पहुंची थी। सबसे नॉर्मली मिली थी। इतना अर्सा इन्होंने कोई राब्ता नहीं किया था और सबा ने कोई शिकवा नहीं किया था। अलबत्ता वहाँ सबने खूब शिकवे किए थे कि वो शादी के बाद इन सबको भूल गई। और सबा फारूक ने इस शिकवे पर मुस्कुरा कर जवाब दिए थे। अम्मा बाकी सब भी हैरान थे और खुश भी कि इसमें अच्छी तब्दीली आई थी। मेहंदी के फंक्शन से वापसी के बाद सब सोने के बजाय हॉल में इकट्ठे बैठे थे। थकन के बावजूद सब वहाँ बैठे हंसी मजाक कर रहे थे। मर्द हजरात तो चले गए थे, खालिसन जनाना महफिल थी। सबा कोई खुशखबरी वगैरह? बड़ी आपी ने अचानक ही इससे पूछा। सब इसकी तरफ देखने लगे। जी तो चाह कह दे, एक नहीं दो खुशखबरियाँ हैं, लेकिन बस यही कह सकी फिलहाल नहीं। कोई चेकअप वगैरह करवाया? बाद में तो बड़े मसले हो जाते हैं। पेचीदगियाँ अब की बड़ी भाभी बोली। इससे पहले वो कोई जवाब दे दिया, अना आप ही बोल उठी। अभी कितना अरसा हुआ है इन बातों पर परेशान हो? आप लोग भी इस तरह के सवालात से उसे परेशान ना करें। गना के अंदाज में नगावारी थी। लो जी, मैंने ऐसी कौन सी बात कर डाली? भाभी ने गना को देखते माथे पर बढ़ डाले। अभी इसकी शादी को इतना इतना ज़्यादा अरसा नहीं हुआ, इसलिए इन बातों पर परेशान करने की ज़रूरत नहीं है। गना ने अपनी बात दोहराई। सबा ने गना आपी का हाथ दबाया। ये कोई बहस करने का मौजू नहीं है, कोई और बात करते हैं। बड़ी आपी ने भाभी के खुलते मुंह को देखकर पहले ही बांध दिया। भाभी बहुत कुछ कहने की ख्वाहिश को दिल में दबा गई। सबा ने मोहब्बत भरी नजरों से बहनों पर डाली। गना ने मोहब्बत से उसे साथ लगाया। थैंक यू आपी, बड़ी भाभी से बचाने के लिए। इसने सरगोशी की। फिर दोनों बहनें हंस दी। हालांकि वो सिर्फ 4 दिनों के लिए आई थी, लेकिन इस दौरान भी वो हर एक 2 घंटे के बाद घर फोन करके बच्चों से बात किया करती थी। वो जब मोबाइल उठाए एक तरफ जाती तो सब शरारती नजरों से उसे देखते, क्योंकि इसने ही कहा था वो हादी से बात करने जाती है। और बाकी सब ने खुद ही सोच लिया था। और दोनों ही इतनी मोहब्बत थी, एक दूसरे से दूरी बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। फिर शादी के बाद पहली बार तो वो इतनी दूर आई थी। इसकी माँ बहनें तो इस मोहब्बत को देखकर मुतमईन थी, जबकि भाभी और खुसूसन बड़ी भाभी जो इसे सख्त नापसंद करती थी, उन्हें ये मोहब्बत के मुजाहिर एक आंख नहीं भा रहे थे। हादी के ना आने का शिकवा अपनी जगह। वो आने से पहले अब्बा से न जाने किन अल्फाजों में मुआवजत कर चुका था और अब्बा ने जरा भी नाराजगी का इजहार नहीं किया था। अलबत्ता अम्मा के दिल में इस बात की नाराजगी थी, लेकिन बार बार सबा के कॉल्स को देखकर वो शिकवा जाता रहा। हालांकि वो शाकरा नसीबों को ही कॉल करती थी, मगर अम्मा को यही कहा था कि हादिस से बात करती है। इसके बार बार कॉल करने पर भी किसी ने कोई एतराज़ नहीं किया था, क्योंकि वो 5-6 मिनट तक वापसी आ जाती थी। बड़ी आपी और गना अपनी
शरारत भरी नजरों से देखती थी और वो अपनी बहनों की खुशफहमियों को देखकर हंस देती थी। मैं कल जा रही हूँ, वलीमा हो चुका है। वो बहनें अपने मखसूस कमरे में थी। दोनों भाभियां भी बच्चियों को सुलाकर वहीं आ गई थी। सबा ने अपने जाने की इत्तला दी। क्या? लेकिन इतनी जल्दी? इसकी सारी बहनें बोल उठी। कोई जरूरत नहीं है सबा, एक तो इतने अर्से बाद आई हूँ, फिर जाने की भी जल्दी मचा रही हूँ। तीनों बहनें इकट्ठी परसों ही जाएंगी। बड़ी आपी ने अपना फैसला सुनाया। लेकिन आपने मेरी स्टडी बताया तो था, मास्टर्स में एडमिशन ले चुकी हूँ, अब फाइनल करीब है। उसने झूठ बोला। अच्छा, एक दो दिन से कुछ नहीं होता। इससे छोटी वर्दा फौरन बोली और गना आपी वार्निंग देती आंखों से देख रही थी। सबा को हंसी आ गई। अच्छा ठीक है, परसों। मुझे पता है तुम्हें जाने की क्यों जल्दी है, अब जरा उसे भी इंतजार करने दो। गना आपी के कहने पर इसका चेहरा सुर्ख हो गया। सब हंसने लगी। मुझे बताओ, कहीं हादी ने तो हुक्म नहीं दिया कि फौरन वापस आओ और तुम फर्माबरदार बनी इसके हुक्म की तकमील में लग गई हो? गना आपी ने रौब से पूछा। नहीं आपी, ऐसी बात नहीं है। वो हंसी। वैसे भी हादी ने कभी मुझ पर हुक्म नहीं चलाया। इसने शरारत से बड़ी आपी को देखा, क्योंकि वो अक्सर रहने पर सोच के आती। पीछे से शौहर का फरमान आ जाता कि रात के रुकने की जरूरत नहीं है, और ना चाहते हुए भी वापस लौट जाती। हाँ भाई, ये मानने की बात है। सबा बहुत खुशकिस्मत है। सास नंद कोसों दूर और शौहर भी इतना मोहब्बत करने वाला। बड़ी भाभी बाज़ाहिर तो तारीफ कर रही थी, लेकिन सबा को वो तंज ही लगा। वैसे भाभी, आज तो आप बता ही दे, सास नंदों के बगैर वाली लड़कियां आपको इतनी खुशकिस्मत क्यों लगती है? इसने मुस्कुरा कर पूछा। बड़ी भाभी की मुस्कुराहट गायब हो गई, जबकि बाकी सब नॉर्मल थे। मैं बचपन से आपसे ये सुनती आ रही हूँ। हालांकि आप पर तो कभी सास नंदों वाले कोई जुल्म हुए भी नहीं। सबा की बदकिस्मती थी। इसी वक्त कमरे में अम्मा दाखिल हुई। सबा की कुछ थी तो वो देख नहीं पाई। सबा, हमेशा बदतमीजी करती हो तुम। बड़ी भाभी को जवाब तो क्या देती, उल्टा इसी पर चढ़ दौड़ी। सबा का मुंह खुला। वो मजाक कर रही थी। बाकी सब भी हैरत से उनको देखने लगी। भाभी, मैं तो मजाक कर रही थी। हाँ, मुझे पता है तुम्हारे मजाकों का। फिर मेरी बेइज्जती करनी होगी ना? अभी तक चेकअप वाली बात पर तुम्हारे दिल में गुस्सा नहीं गया? सबने हैरत से भाभी को देखा। इसकी कोई और बहन होती तो भाभी को सफाइयाँ देकर इनका मुंह ठीक करती, लेकिन वो सबा थी। ऐसे ही नहीं भाभी, आप सास नंदों के बगैर वाली लड़कियों को जितना भी खुशकिस्मत समझ लें, आपने इस लिस्ट में कभी नहीं आना। अब आपके लिए हम बहनें मरे मरे हुए में शामिल नहीं हो सकती। आपकी एक अदद सास और 4 नंदे इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी का आखिरी सांस तक आपके साथ रहेगी। भाभी के बात घुमाने के बावजूद भी सबा ने इन्हें पकड़कर बावल करा दिया। गना और वृद्धा हंसी रोकने की कोशिश कर रही थी, जबकि बड़ी आपी और शायदा भाभी जोर से हंसने लगी। इतने में अम्मा भी इनके साथ आ बैठी और बड़ी भाभी ने इंतहाई गुस्से से उठकर खड़ी हो गई। तुम हमेशा बदतमीजी रहना। सबा पर जरा जो इनकी नाराजगी का असर हुआ हो। सबा, क्यों भाभी को नाराज कर दिया? चलो मनाओ। अम्मा ने गना के साथ बैठे सबा को इशारा किया। भाभी, मैं तो मजाक कर रही थी, आप बुरा मान गई। बैठे बातें कर रहे हैं सब, बहुत मजा आ रहा है। वो मुस्कुराते हुए भाभी से मुखातिब हुई। रहने दो बीबी, तुम्हारे मजाक है। जरा जो बड़े छोटे का लिहाज हो। तुम्हें हमेशा ही मुझसे और मेरे बच्चों से मसले है, कभी कोई मौका नहीं छोड़ा तुमने। वो गुस्से में बोलती कमरा छोड़ गई, जबकि सब हक्का बक्का रह गया। मुस्कुराता माहौल इतना अच्छा खासा हंसता मुस्कुराता माहौल तनाव वाला हो गया था। सबा, तुम क्यों ऐसा करती हो? अम्मा ने तासी से बेटी को देखा। मैंने क्या किया है? अम्मा, वो हैरान रहेगी। तुमने ये बात छेड़ी ही क्यों? तो आप ही बहू तो आपकी बहू भी कोई मौका छोड़ती है? बचपन से इनकी यही हसरतें सुनती आ रही हूँ। सास नंदों के बगैर वाली लड़कियां बड़ी खुश नसीब है। हालांकि सिर्फ इसी वजह से वो सास नंदों से मुंतजिर ना हो। आपने अपना आपने अपना और हम बहनों का कोई काम इनसे नहीं कराया। जब बड़ी आप ही आती तो मैं और गना भी इनकी खातिरदार करती। भाभी नंद के आने का बोझ ना सके, और अक्सर तो इस दिन अपने मायके चली जाती। वरना आगे की शादी के बाद और मैं और विदा करते हो। अभी अभी मुझे यकीन है आपियों के आने के बाद विदा ही आप सब करती होगी। आपकी बहू पर तो आपकी बेटी कभी बोझ बनी ही नहीं है। इनकी ये हसरत है, और हर महफिल में इनका इजहार क्या मायने रखता है। और तो और अपना और अब्बा का नाश्ता तक आप खुद बनाती हैं। इनका दिल चाहता है कि वो आपके लिए है वर, कुछ करती है, वरना नहीं। इस सब के बावजूद भी वो ये चाहती है कि सास नंदे ना रहे, तो वो नागवारी से बोलती चुप हो गई। इसके कहने का मतलब ये नहीं था जो तुमने निकाला। अम्मा ने बहू पर पर्दा डालना चाहा।
شاید بات اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ میں جاؤں؟ نیند آ رہی ہے۔ ان کے جانے کے بعد اماں نے صبا کو صحیح معنوں میں گھورا۔ تمہیں کتنی بار سمجھایا ہے، بڑوں سے اس طرح بات نہیں کرتے، اور اس کا کہہ رہی ہو؟ سات نندوں سے بیر رکھتی ہے، تم تو اپنے شوہر سے بھی جھڑ و شکوے رکھتی ہو۔ تمہاری اسی عادت کی وجہ سے میں نے تمہارے لیے ایسا سسرال ڈھونڈا ہے، کیونکہ مجھے معلوم تھا لمبے چوڑے سسرال میں تم رہ نہیں پاؤ گی۔ لیکن وہ صبا ہی کیا جسے دوسروں سے شکایت نہ ہو۔ گھر میں صرف شوہر ہے اور میری بیٹی۔ شادی کے 5واں دن ہی اس کی شکایت لے کر پہنچ گئی۔ ارے مسئلے مسائل ہر گھر میں ہوتے ہیں، لیکن ایک دوسرے کی غلطیوں کو معاف کر کے ہی زندگی کو آسان بنایا جاتا ہے۔ لیکن تمہاری عقل میں یہ بات سمائے تب نہ۔ اب شادی کے بعد پہلی بار آئی ہو، اس میں بھی تم باز نہیں آئی، گھر کا سکون خراب کر دے۔ کیا ہو جاتا جو ذرا سی برداشت سے کام لے لیتی؟ اماں نے بے نقب سب سنا ڈالا، اور صبا سفید چہرے یہ سب سنتی رہی۔ اماں بڑی بھابھی نے غلط بات کہی تھی، اور آپ بہو کے لیے بیٹی کو بے عزت کر رہی ہیں۔ بڑی آپی پر تعصب تھی۔ بی بی تم لوگ آتی ہو مہمان، جبکہ میرا ان سے روز کا ساتھ ہے۔ تم لوگوں کی غلطیوں پر ان سے تو نہیں بات پرس کر سکتی۔ اماں اسی انداز میں بولی۔ صبا چپ چاپ اپنی جگہ پر جا کر لیٹ گئی اور سر تک چادر تان لی۔ اماں آپ صبا کے ساتھ زیادتی کر جاتی ہے، وردا افسوس سے بولی۔ لو زیادتی ابھی اس کے ساتھ؟ اماں بڑبڑا کر رہ گئی۔ چلو کافی رات ہو گئی ہے، سو جاؤ سب۔ وہ تاکید کرتی اٹھ گئی۔ اس کی بہنوں نے دکھی صبا کو دیکھا جو سر تک ڈھکی ہوئی تھی۔ اب وہ اماں سے ناراض تھی، مطلب سب سے ناراض تھی، اور اگر اسے منانے کی کوشش کی جاتی وہ مزید ناراض ہو جاتی۔ صبا ہادی کی کون سی شکایت کی تھی اماں سے؟ گنا آپی نے چادر کو تکتے سوال کیا تھا، لیکن حسب توفیق کوئی جواب نہیں آیا۔ اگلے دن وہ بہنوں کے روکنے کے باوجود بھی نہیں رکی تھی۔ اماں نے گلے لگا کر وہی نصیحتیں کی تھی، اور وہ خاموشی سے سنتی رہی۔ وہاں تو نہیں، البتہ پورا راستہ روتی آئی تھی۔ گھر پہنچ کر بچوں سے مل کر وہ اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ اس نے وقت نہیں دیکھا تھا کتنے بجے تک پہنچی تھی۔ کمرے میں جا کر روتے روتے جانے کب آنکھ لگ گئی۔ رات کو پیاس کے احساس سے اس کی آنکھ کھلی تو سائڈ ٹیبل پر پانی بھر کر کبھی نہیں رکھتی تھی۔ اس نے بیڈ سے اتر کر پاؤں میں چپل ڈالی، سرسری نظر دیوار پر لگی گھڑی پر ڈالی۔ 2:45 بج رہے تھے۔ وہ دوپٹہ کندھے پر ڈالتی کمرے میں آ گئی۔ رات کا وقت تھا، ہر جانب خاموشی تھی۔ فریج سے بوتل نکال کر کاؤنٹر پر رکھے گلاس میں پانی ڈولنے لگی۔ آدھے سے زیادہ گلاس پانی سے بھر گیا۔ اس نے بوتل کو سیدھا کر کے ڈھکن بند کیا، پھر سائڈ پر رکھی چیئر پر ٹک کر گھٹ گھٹ پانی اندر اتارا۔ نیند سے اٹھنے کے باوجود بھی ذہنی طور پر وہ الجھی ہوئی تھی، جیسے نیند میں بھی دماغ تانے بانے بنتا رہا ہو۔ اماں کی باتیں، پھر بھابھی کی باتیں، کبھی کوئی بات آ رہی تھی کبھی کوئی۔ پھر بچوں کا خیال آیا۔ صبح ٹھیک سے نہیں ملی تھی، حالانکہ اتنا خوش تھے مجھے دیکھ کر۔ اسے افسوس ہوا، ابھی دیکھ لیتی ہوں، ویسے بھی اس وقت تو سو رہے ہوں گے۔ اس نے خالی گلاس کاؤنٹر پر رکھا اور گہری سانس لے کر دماغ کو فری کرنا چاہا، تبھی اسے کسی کی آواز سنائی دی۔ وہ چونکی۔ عجیب سا شور تھا، اور آواز بھی بہت بلند نہیں تھی، لیکن رات کے سناٹے کی وجہ سے اب سنائی دے رہی تھی۔ وہ کچن سے اٹھ کر باہر آ گئی، غور کر کے شور کا تعاقب کرنا چاہا تو کچھ سمجھ نہیں آیا۔ وہ الجھے ہوئے آگے بڑھی اور آوازیں ختم ہو گئی۔ وہ الجھی بچوں کے کمرے میں جانے لگی۔ اچانک ہادی کے کمرے کا دروازہ کھلا، لڑکھڑاتے ہوئے اسما نکلی، اور پیچھے لال انگارہ آنکھوں لیے ہادی، جسے آنکھوں سے شعلے نکل رہے ہوں۔ صبا کے منہ سے چیخ نکلی۔ اس کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ اسما نے روتے ہوئے صبا کو دیکھ کر، جو بت بنی اسے دیکھ رہی تھی، وہ روتے ہوئے بھاگ کر بچوں کے کمرے میں چلی گئی۔ ہادی نے بت بنی صبا پر غلط نگاہ ڈال کر ٹھاں کر کے دروازہ بند کیا تھا۔ ٹھاں کی آواز سے وہ چونک کر واپس حال میں لوٹی، خالی نظروں سے بند دروازے کو دیکھتی رہی۔ اسے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا تھا جو کچھ اس نے دیکھا تھا اس کا کیا مطلب تھا۔ نہ جانے کتنی ساعتیں یوں ہی گزری، پھر بچوں کا خیال آتے ہی وہ آہستہ آہستہ وہاں سے ہٹ کر بچوں کے کمرے میں آئی۔ اسما سامنے اپنے کمرے میں کرسی پر بیٹھی روتی ہوئی نظر آئی۔ اس کا کمرہ بچوں کے کمرے سے ملحق تھا۔ اس نے اپنے کمرے کا درمیانی دروازہ بند نہیں کیا تھا، تو اس کے رونے کی آوازیں یہاں بھی آ رہی تھی۔ صبا دروازے کے آگے رک کر سلگتی نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی۔ اچانک اسما نے سر اٹھایا۔ صبا اس کے دیکھنے پر طرح فکر سے سر جھٹک کر آہت کے بیٹھ کے جانب آئی۔ اب اسما کی آوازیں بند ہو گئی تھی۔ چند لمحوں بعد وہ اس کے پیچھے آئی۔ صبا میم، ہادی سر نے مجھے خود بلایا تھا۔ شٹ اپ! صبا نے جھٹکے سے مجھے سلگتی نگاہوں سے گھورا۔ خبردار، اگر مجھ سے جھوٹ بولنے کی کوشش کی تو میں اچھی طرح جان چکی ہوں تم کس قسم کی عورت ہو۔ صبح کا سویرا ہونے سے پہلے ہی اس گھر سے دفع ہو جانا۔ تبھی آواز میں گھرائی، میں سچ کہہ رہی ہوں، بکواس بند
बकवास बंद करो अपनी। मैं जैसे जानती नहीं कि तुम इस घर में क्यों आई थी। और फिर हादी ने बुलाया भी था तो रात के इस पर कौन सी शरीफ औरत किसी दूसरे मर्द के कमरे में जाती है। जब इसके बुलाने पर चली गई तो फिर रोते हुए क्यों निकली थी। ऐसी मासूम तो हो रही कि रात के इस पहर बुलाने का मकसद ना जानती हूँ। सबा के मुंह से अंगारे बरस रहे थे। असमा इस कदर साफ बातों पर शर्मिंदगी से कुछ बोल ही ना पाई। फिर अपनी मजलूमात के ड्रामे को बेकार जाते देखकर चेहरा साफ करने लगी। सबा आहत को झुककर उठाने लगी और कंधे पर डालकर सीधी हुई। असमा शर्मिंदा सर झुकाए खड़ी थी। फिर आहत को उठाकर वह अपने कमरे में ले आई। इसे बेड पर सुलाकर दोबारा वहां जाकर नूरजैन को भी अपने साथ कमरे में ले आई। उसे असमा पर जरा भी एतबार नहीं था। वो अपनी नाकामी के बदले के लिए बच्चों को नुकसान ना पहुंचा दे। जब वो नूरजैन को लेकर आ रही थी तो असमा लपक कर इसके पीछे आई। प्लीज मैम, मुझे माफ कर दें। सबा को हैरत हुई। जरा भी शर्म बाकी है तुम में। सबा असमा इसके तेवर देखकर पीछे हटी। सबा इसे घूरते हुए अपने कमरे में आ गई। दोनों बच्चे इसके पहलू में बेखबर सो रहे थे। वो बेडग्राउंड से टेक लगाए सोचों में गुम थी। नींद का आना तो नामुमकिन था। पिछले 2 दिन से ये हाल था। चंद लम्हों को भी सुकून नसीब नहीं हुआ था। वो अंदर तक थक चुकी थी। आखिर क्यों थी इसकी जिंदगी ऐसी। इसने दुखते सर को दोनों हाथों में थाम लिया। बेबसी से आंखें फिर से भरने लगी। लेकिन अब की बार इसने गुस्से से अपनी नम आंखों पर अपनी पोरों को दबाया। क्यों रो रही हूँ मैं? क्यों? क्या इस सबसे मसले हल हो जाएंगे? रोने से बस दिल का बोझ हल्का होता है, मसलों का हल नहीं निकलता। और मेरा बोझ रोने से भी कम नहीं हो रहा। तो मैं क्या करूँ? तो मैं क्यों रोऊं? वो खुद से बोले जा रही थी। और मेरे मसलों का हल? मैं नहीं जानती कौन सा हल बेहतर होगा, लेकिन मैं किसी के लिए भी नहीं रोऊंगी। सुबह होने के बाद सबा असमा को रुखसत कराई थी। जब हादी नाश्ता करने आया, वो टेबल लगा रही थी। सबा ने नजर उठाकर देखा। सुर्ख आंखें, भीचे लब, चेहरे पर नाकाबिले फहम तसुरात थे। बेहद संजीदा चेहरा। सबा ने अपनी कुर्सी खींची और बैठ गई। वो जानती थी रात वाले वाक़ये में हादी का हादी की कोई गलती नहीं थी। वो शरीन के इश्क में अपनी बीवी को नजर भर के नहीं देखता। ऐसे में वो यकीन कर लेती कि वो असमा से ताल्लुक बनाता है। एक भोंडा मजाक ही था। मुंडा मजाकी हो सकता था, लेकिन फिर भी वो अंदर ही अंदर इसकी वजाहत की मुंतजिर थी। वजाहत नहीं, कुछ भी बोलता तो सही। लेकिन सबा को इसने ऐसे नज़रअंदाज किया था जैसे वो नहीं थी। जो भी था वो इसकी बीवी थी। ऐसे वाक़े पर अपनी बीवी को एतमाद में लेता, लेकिन इसने सबा को इस काबिल नहीं समझा था। वो एतमाद करती या नहीं, इसकी बला से। डाइनिंग टेबल पर पहले ही खामोशी थी, लेकिन आज की खामोशी सबा को चुभ रही थी। वो हादी के बोलने की मुंतजिर थी। बच्चों के लिए नहीं आया का ऐड दे दूंगा आज, लेकिन इंटरव्यू आप ले लेंगी। बिला आखिर खामोशी टूटी। इसकी ज़रूरत नहीं है। मैं बच्चे खुद संभाल सकती हूँ। आर यू श्योर? जी। वो खाने से हाथ रोककर हादी को देखने लगी। क्या आप रात के मामले पर मुझे कुछ बताना चाहते हैं? इसने खुद ही पूछ लिया। नहीं। वो सर्द लहजे में बोला। क्यों? वो तल्ख हुई। क्योंकि मैं इसकी ज़रूरत महसूस नहीं करता। क्यों ज़रूरत महसूस नहीं करते आपको? क्यों ज़रूरत महसूस नहीं होती आपको? हादी ने निगाहें इसके चेहरे पर गाड़ी। क्योंकि मैं आपके आगे जवाबदेह नहीं हूँ। मैं आपकी बीवी हूँ। तो सबा ने हैरत से उसका कहा लफ्ज़ दोहराया। तो ये कि आप मेरे आगे जवाबदेह हैं। रात के 3 बजे वो औरत आपके कमरे में क्या कर रही थी? सबा ने दोनों कोहनियाँ मेज़ पर टिकाई। हादी ने संजीदा निगाहें इस पर टिकाई। वो जैसे गुस्सा ज़ब्त करते हुए इसे देख रही थी। मेरे लिए अब दुनिया की किसी भी औरत में कोई कशिश बाकी नहीं रही। बाकी आप इस घर से जाना चाहती है तो जा सकती हैं। किसी ने जैसे ठंडा यख पानी सबा पर उडेल दिया था। वो बर्फ बनी इसे देखती रही। हादी नाश्ता कर चुका था। वो नैपकिन से मुंह पोंछता कुर्सी खिसकाकर उठ खड़ा हुआ। तभी नसीबो रोती हुई नूरजैन को उठाकर वहाँ आई। हादी ने रोती हुई बेटी को इससे लेकर चूमा मांगा, जबकि नूरजैन अपने दोनों बाजू बुलंद कर किए रोते हुए सबा के पास जाने के लिए मचल रही थी। हादी ने उसे नसीबों को पकड़ाया और चला गया।
हादी रात गया ऑफिस से लौटा था। बच्चों को देखने के लिए वो इनके कमरे में गया। अब कमरा खाली था। बच्चे यकीनन सबा के कमरे में थे। वो गहरा सांस लेते हुए पलटा, फिर अपने कमरे में आ गया। फ्रेश होने के बाद वो सोने के लिए लेटा, लेकिन दिल बार बार बच्चों को देखने के लिए हुमक रहा था। वो कंफर्टर हटाते वो उठ खड़ा हुआ। रात के इस पहर बच्चे तो यकीनन सो चुके होंगे और सभा से सामना नहीं करना चाहता था, लेकिन अब इसके सिवा कोई चारा भी नहीं था। वो धीमे कदमों से चलता सभा के कमरे में आ गया। सभा के कमरे के आगे खड़ा था। अंदर लाइट जल रही थी, कहीं जाग न रही हो। हाथी ने अंदर जाने का इरादा तर्क किया, लेकिन फिर कुछ सोचकर दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी। कोई जवाब नहीं आया। इसने हौले से दरवाजे को धकेला। बेड के बीचों बीच सबा सो रही थी और इसके ऊपर नूरजैन सोई हुई थी। दाएं जानिब आज सोया हुआ था। इसे हैरत हुई, नूरजैन इसके ऊपर क्यों सोई हुई थी। वहां से ये पता नहीं चल रहा था कि सबा की आंखें बंद थी या खुली हुई थी। वो आहिस्ता से चलता बेड के करीब आया। वो तीनों सो रहे थे। सबा का एक बाजू हाथ के सर के नीचे था और दूसरा नूरजैन के गिर्द। हादी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। ये एक मुकम्मल और भरपूर मंजर था। शायद नूरजैन को सुलाते सबा को भी नींद आ गई, वरना इसे दूसरी जानिब लेटाती। वो अपने बच्चों की सबा से अटैचमेंट जानता था और नूरजैन को फिर बहुत तंग करने वाली बच्ची थी। इसका मुजाहिरा वो सबा के पेपरों में देख चुका था। अब भी यकीनन वो ऐसे ही सोने की जिद कर रही होगी और सबा कब उसे टालती थी। वो मुस्कुराते हुए उन्हें देखता रहा। बेड के करीब रखी कुर्सी पर बैठा। नूरजैन से होती इसकी नज़र सबा पे टिक गई। सोते में भी इसके होंठ मुस्कुरा रहे थे, लेकिन इसकी मुस्कुराहट में एक हसन था। हादी की मुस्कुराहट सिमटी। अब तक हादी उसे कुछ नहीं दे पाया था, लेकिन वो इसके बच्चों का जिस तरह ख्याल रखती थी वो हैरान रह जाता था। उसे बार बार रश शाकरा की बात याद आती थी। सबा बेगम को बच्चे पसंद नहीं हैं, इसलिए बच्चों को इससे दूर रखा जाए। लेकिन गुजरते वक्त ने इस बात को गलत साबित किया। वो बच्चों के मामले में कितनी प्रोटेक्टिव थी, ये इसके मायके जाने के बाद पता चला था। हर चंद घंटों के बाद कॉल करके बच्चों का पता करती। वो तीनों एक साथ सोए एक खूबसूरत फैमिली लग रहे थे। जहाँ हाथी का शामिल ना भी होता शायद कोई फर्क न पड़ता। इसे एतराज़ था इसके बच्चे इससे अटैच नहीं थे। अगर सबा न होती तो वो इनके लिए नई आया का इंतज़ाम करता। वो खुद इनके साथ दिन रात नहीं गुजार सकता था। न जाने कितनी देर वहाँ बैठा सबा को देखता रहा। उसे जब एहसास हुआ तो आहिस्ते से उठकर खड़ा हो गया। आज वो ऑफिस से जल्दी लौट आया था। आज नूरलैन की सालगिरह थी और शहरीन की पहली बरसी। हादी का दिल उदास था। घर आया तो वहाँ रौनक का एहसास हुआ। किचन से हंसने बोलने की आवाज़ें आ रही थी। वो कोट और बैग एक जानिब रखता हुआ किचन में आ गया। तायरा ने निगाह किचन पर डाली। सबा हंसते हुए नसीबों से बात कर रही थी। अहद और नूरलैन किचन में रखी डाइनिंग टेबल पर बैठे थे और इनका ख्याल करने के लिए नसीबो और शाकरा करीब की कुर्सी पर बैठी थी। टेबल पर बच्चों के साथ एक बड़ी प्लेट में फ्रूट्स रखे हुए थे। आहत मज़े से खा रहा था, जबकि नूरजैन खा कम और खेल ज़्यादा रही थी। सबा काउंटर के साथ खड़ी कोई काम कर रही थी। हादी ने ऊंची आवाज़ में सलाम किया। सबा की हंसी रुक गई। इसने मुड़कर हादी को देखा, हौले से इसके सलाम का जवाब दिया। नसीबो और शाकरा उसे देख के खड़ी हो गई। क्या हो रहा है यहाँ? उसने संजीदगी से पूछा और बच्चों की जानिब बढ़ा। सबा को पता था सवाल इससे नहीं पूछा गया है, सो वो खामोशी से अपना काम करती रही। वो आज नूरलैन की सालगिरह है तो बेगम साहिबा इनके लिए केक बना रही है। नसीबों ने दांत दिखाते हुए जवाब दिया। ओह! बच्चों के सर को चूमता वो एक कुर्सी पर बैठ गए। नसीबो और शाकरा इसकी संजीदा सूरत देखकर खाइफ हो गई। आज शहरीन बीबी की बरसी भी थी। नसीबों ने न जाने क्यों ये बात याद दिलाई थी। सबा ने चौंक कर हादी को देखा, जिसके चेहरे पर यह बात सुनकर एक तकलीफदह तासुरात उभरा था, लेकिन खामोश रहा। आज इसकी शादी की पहली सालगिरह थी, लेकिन ये बात यकीनन उसे याद नहीं होगी, और याद होती भी तो याद होती तो भी एक तकलीफदह याद। सभा को इस लम्हे सांस रुक कर आया था। नसीब और शाकरा को एहसास हुआ इन्हें यहाँ से जाना चाहिए। वो दोनों चुपचाप चली गई। चंद लम्हों के लिए किचन में खामोशी छा गई। फिर बच्चों की आवाज़ें उभरने लगी। हादी बच्चों से बातें कर रहा था। वो अपना काम करने काम करती गई। इस दिन के बाद सबा को इसका सामना करते हुए शर्म आती थी। वो इसे यहाँ से जाने का कह चुका था और सबा उसे कह चुकी थी।
وہ اسے یہاں سے جانے کا کہہ چکا تھا اور صبا اسے کہہ چکی تھی جب وہ کہے گا وہ چلی جائے گی، لیکن اب تک وہ وہیں تھی۔ ساری انا اور غیرت کا جنازہ نکل چکا تھا۔ پہلے وہ جو تن کر چلتی تھی اب ہادی کو دیکھ کر سر جھکائے ایک طرف ہو جاتی تھی۔ کیا سوچتا ہوگا، اتنی بےغیرت، اتنی بے عزتی کے بعد بھی نہیں گئی؟ ویسے تو بڑی غیرت دکھاتے ہوئے کہا تھا جب کہیں گے چلی جاؤں گی، لیکن صبا جانتی تھی وہ نہیں جا سکتی۔ صبا کیک کا میز تیار کر کے اوون میں رکھنے لگی۔ ماما مجھے ایپل کاٹ دیں، نورالعین توتلی آواز میں اسے دیکھتی بولی۔ اچھا میری جان۔ وہ ٹوکری میں رکھے سیب کو اٹھا کر اسے کاٹنے لگی۔ ہادی نے اسے دیکھا، اس کے چہرے پر وہی جزن پھیلا ہوا تھا۔ وہ مسکرا رہی تھی لیکن مسکراہٹ آنکھوں تک نہیں جا رہی تھی۔ ہادی کو پہلی بار اس پر ترس آیا، کیسی مشکل زندگی گزر رہی تھی۔ وہ شادی شدہ ہوتے ہوئے شوہر کی محبت سے محروم تھی۔ ان کی شادی میں ایک بھی خوشگوار یاد نہیں تھی۔ ہادی کو یاد آیا آج اس کی شادی کی سالگرہ تھی، لیکن وہ اسے وش نہیں کر پایا تھا کیونکہ آج اس کی زندگی کا ایک تکلیف دہ دن تھا۔ آج اسے 1 سال پہلے شرین اسے چھوڑ گئی تھی۔ وہ شرین کا غم منا رہا تھا، اسے کیسے وش کرتا اور کیسے حوصلے سے اپنی شادی کی سالگرہ بلائے۔ صرف نورالعین کی خوشی منانے کی تیاری کر رہی تھی۔ نورالعین کے آگے پلیٹ رکھ کر وہ پھر سے کاؤنٹر کے آگے کھڑی شاید کسی نئی ڈش کی تیاری کر رہی تھی۔ ہادی آج کے سوالوں کے جواب دے رہا تھا۔ بابا یہ چاند ایک کیوں ہوتا ہے اور سورج بھی ایک؟ کڑے انداز میں ایسے پوچھ رہا تھا جیسے یہ ہادی کی سازش ہو۔ میرے خیال سے دونوں خوبصورت ہے، شاید اس لیے۔ ہادی کے جواب پر صبا کی ہنسی نکل گئی۔ ہادی نے صبا کو دیکھا جو ہنستے ہوئے رخ پھیر گئی۔ آہت کے سوال اور ہادی کے بے تکے جواب، صبا رخ موڑے ہی رہی۔ پہلی بار اتنی دیر بچوں کے پاس بیٹھا تھا اور اسے احساس ہو رہا تھا کہ اب تک وہ کیسی خوشی سے خود کو مرحوم رکھتا رہا۔ پھر نظر بھر کے صبا کو دیکھا، کس قدر حسین تھی وہ۔ اگر کوئی ہادی سے حسن کی تعریف پوچھتا تو وہ بلا جھجک صبا کا نام لے اٹھتا۔ ایک مکمل حسن تھی وہ، خوبصورت مزاج، دعا داد کی مالک۔ ہادی نے اپنے علاوہ کسی کے ساتھ اس کا رویہ برا نہیں دیکھا تھا اور اپنے ساتھ برے رویے کی وجہ بھی تو معلوم تھی۔ حیرت انگیز طور پر وہ اس کے آئیڈیل کے قریب تھی۔ وہ اسے پسند کرتا تھا، لیکن یہ ضروری نہیں ہوتا کہ جو پسند ہو اس سے محبت بھی ہو۔ ایک مکمل لڑکی ہوتے ہوئے بھی وہ ادھوری زندگی جی رہی تھی۔ ہادی کو بے اختیار اس پر ترس آیا اور بے ساختہ اسے پکار بیٹھا، صبا ادھر بیٹھ کر کام کر لے، کب سے کھڑے ہو کر کام کر رہی ہیں، تھک جائیں گی۔ صبا نے چونک کر اسے دیکھا، پھر بنا کچھ کہے سبزیاں کا باؤل لیے ایک کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گئی۔ کیا بنا رہی ہیں؟ ہادی نے پھر سوال داغا۔ میکرونی۔ وہ سر جھکائے گاجر کاٹ رہی تھی۔ آئی ایم سوری صبا۔ ہادی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے انگوٹھے سے اس کے ہاتھ کو نرمی سے رگڑا۔ صبا نے جھٹکے سے سر اٹھا کر ہادی کو دیکھا اور پھر اپنے ہاتھ کو۔ اس کے چہرے پر اس قدر تکلیف دہ تاثرات تھے کہ ہادی نے گھبرا کر اس کا ہاتھ چھوڑا۔ صبا نے نچلے لب کو دانتوں تلے دبایا اور آنکھیں جھکا کر ان میں آئی نمی چھپانے کی کوشش کی۔ سوری صبا، آپ کو میرا ہاتھ پکڑنا برا لگا۔ وہ خاموش رہی، پلکیں چپکا کر آنکھوں کی نمی کو پیچھے دھکیلا۔ آج کا دن میرے لیے جہاں تکلیف دہ ہے کیونکہ شرین۔ وہ بولتے بولتے رکا۔ لیکن آج ہماری شادی کی سالگرہ ہے، شادی کی پہلی سالگرہ مبارک ہو۔ صبا کا دل چاہا پھوٹ پھوٹ کر رو دے، لیکن بہت ضبط کر کے بیٹھی رہی۔ مجھے شرین کے لیے افسوس ہے، اللہ آپ کو صبر دے۔ مضبوط لہجے میں بولتے ہوئے ہادی کو دیکھ رہی تھی، اور اس کے لیے مغفرت کرے۔ پھر اٹھ کر کوکنگ رینج کے پاس چلی گئی۔ ہادی دکھ اور افسوس سے اسے دیکھتا رہا۔ وہ اب سبزیوں کو ابالنے کے لیے رکھ رہی تھی۔ جب شوہر کو اس کی شادی کی خوشی نہیں تو وہ مبارکباد وصول کر کے کیا کرتی؟ اسے اپنی محبوب بیوی کا غم تھا، تو اس نے بھی ہادی سے وہی غم ہی بانٹا تھا۔ کچن میں بچوں کا شور تھا، وہ دونوں اپنے اندر کے شور کو دبانے کی کوشش کر رہے تھے۔ زندگی اتنی مشکل ہوتی ہے، یہ صبا کو آج کل لگنے لگی تھی۔ وہ فیصلہ نہیں کر پائی تھی۔ وہ بچوں کے ساتھ لان میں کھیل رہی تھی۔ آہت کی آنکھوں پر پٹی بندھی تھی، اس نے صبا یا نورالعین کو پکڑنا تھا۔ ان کی کھلکھلاہٹیں گھر میں گونج رہی تھی۔ سرپرائز! صبا نے مڑ کر دیکھا، اس کے پیچھے اس کی نند کھڑی تھی۔ صبا خوشگوار کے احساس کے ساتھ ان کی جانب بڑھی اور گرم جوشی سے ملنے لگی۔ بہت خوبصورت سرپرائز ہے۔ پھر اس نے دیکھا پیچھے اس کی ساس ہادی کا ہاتھ پکڑے مسکراتے ہوئے انہیں دیکھتے ہوئے آ رہی تھی، اور ان کے آگے اس کی نند کے بچے۔ وہ نند سے الگ ہوئی اور مسکراتے ہوئے ساس کی جانب بڑھی۔
خوش آمدید مسکراتے ہوئے سے گلے ملی۔ اس کی ساس نے کتنی دیر اسے اپنے ساتھ لگائے رکھا؟ آپ لوگوں نے آنے سے پہلے بتایا نہیں، ورنہ میں خود آتی آپ کو ریسیو کرنے۔ ان کا ہاتھ پکڑتے ہوئے محبت سے بولی۔ ساس نند سے بہت سے شکوے تھے، لیکن وہ اس کے گھر مہمان تھے، اس نے ہر بات ذہن سے جھٹک دی۔ مجھے بھی انہوں نے یہاں پہنچ کر فون کیا، ڈرائیور کو بھیجو، اور یہ کیسے ممکن تھا کہ میں اپنی ماں کو خود ریسیو کرنے نہ جاتا؟ ہادی ہنستے ہوئے اسے بتا رہا تھا، چلے کوئی بات نہیں، آپ نے آ کر ہمارا دل خوش کر دیا، میری شادی کے بعد تو آپ آئی ہی نہیں۔ اس کے شکوے پر اس سے پہلے اس کی ساس کوئی جواب دیتی، اس کی نند کے بچے چلا اٹھے، مامی ہمیں تو ملے۔ وہ ہنستے ہوئے بچوں سے ملنے لگی۔ اگر اس کی ساس کا مسئلہ نہ ہوتا تو میں اپنی اکلوتی بہو کو کبھی نہ چھوڑ کر جاتی۔ کتنا ارمان تھا اپنی بہو کے لاڈ اٹھانے کا۔ اس کی ساس اس کا ہاتھ پکڑے محبت سے بول رہی تھی۔ احد اور نورالعین حیرت سے گھر آئے مہمان کو دیکھ رہے تھے۔ یہ پہلی بار تھا کہ ان کے گھر کوئی آیا تھا۔ صبا دونوں بچوں کی حیرت کو دیکھتے ہوئے ہنسی اور جھک کر نورالعین کو اٹھایا۔ یہ میرا بیٹا ہے احد، یہ میری بیٹی نورالعین۔ دادی اور پھپھو نے تو بس رسمی سا پیار کیا تھا، لیکن بچے ایک دوسرے کے ساتھ جیسے گھل مل گئے تھے۔ صبا نے بچوں کے لیے ان کا رویہ محسوس تو کیا تھا، لیکن بدستور مسکراتی رہی۔ بچے تو پہلی بار گھر میں اتنے رونق دیکھ رہے تھے، ان کی کھلکھلاہٹیں عروج پر تھی۔ صبا ان کو دیکھ دیکھ کر نہال ہو رہی تھی، اور دل میں افسوس بھی ہو رہا تھا کہ اب تک اس سب سے محروم تھے۔ صبا اور ہادی بھی بہت کم بچوں کو باہر لے کر گئے تھے۔ یہ سب کا اکٹھا ہونا ماحول میں رچی محبت ان کے چہروں پر پھول کھلا رہی تھی۔ آپ ہی کے بچوں کے ساتھ یہاں سے وہاں بھاگتے پھر رہے تھے، اور اس کی ساس صبا کو نوٹ کر رہی تھی۔ سفر کی تھکن کی وجہ سے سب جلدی سو گئے تھے، لیکن احد اور نورالعین سونے کو تیار نہیں تھے۔ ان دونوں کا مطالبہ تھا کہ بچوں کو اٹھا کر ان کے ساتھ کھلایا جائے، اور آج صبا کا پہنانا بھی کسی کام نہیں آ رہا تھا۔ اس کی ساس تھوڑی سی نیند لے کر صبا کے کمرے میں آ گئی۔ دو بچوں کو اکیلے سنبھالنا بڑا مشکل کام ہے، اوپر سے تم نے تو انہیں بہت لاڈلا بنایا ہوا ہے، کوئی گورننس رکھ لیتی۔ ان کے انداز میں کس قدر ناگواری تھی، صبا نے نظر انداز کیا۔ نہیں اماں، پہلے ایک گورننس تھی، لیکن کسی کے ہاتھ نہیں آتے، اس لیے میں خود سنبھالتی ہوں۔ مشکل تو ہوتی ہے، لیکن اتنا بھی نہیں۔ وہ نرمی سے مسکراتے ہوئے بولی۔ یہ بچوں کا کمرہ ہے، نہ تو کوئی کاٹ ہے، نہ بچوں کا الگ سے بستر۔ اس بات پر وہ بس خاموشی سے مسکراتی۔ کیا کہتی؟ مجھے بچوں کی اور بچوں کو میری عادت ہے اتنا لاڈوں کے ساتھ سلاتی ہو، خود کب سوتی ہو تم؟ نہیں، اتنا تنگ نہیں کرتے، آج پہلی بار اس طرح تنگ کر رہے ہیں، پہلی بار بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں، تو اس لیے ابھی سونے کے موڈ میں نہیں ہے۔ ادھر احد کی ناراضگی کے اظہار کے طور پر بیک گراؤنڈ کی طرف منہ کیے کھڑا تھا، جبکہ نورالعین کو صبا نے کندھے سے لگایا ہوا تھا، جو ہر 2 منٹ بعد اس کے کندھے سے سر اٹھا کر مما مجھے کھیلنا ہے کا نعرہ بلند کر کے نیچے اترنے کی کوشش کرتی، اور صبا اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے دوبارہ اپنے کندھے پر رکھ لیتی، تھپکنے لگتی۔ کل کو ابھی سونے کا ٹائم ہے مما، میں نہیں سوؤں گا، مجھے نہ اٹھانا۔ پیچھے احد بھی بہن کے بعد اپنا احتجاج ریکارڈ کرواتا۔ وہ بیک گراؤنڈ میں منہ چھپائے ہوئے کھڑا تھا، جیسے صبا سے چھپا ہوا ہو، اور صبا اس کی حرکتوں سے زج ہونے کی بجائے روز زور سے کہہ کر بلند کرتی۔ ان ماں بچوں میں بڑے دلچسپ انداز میں یہ مقابلہ بازی چل رہی تھی۔ اس کی ساس تو پتہ نہیں کیوں یہ سب پسند نہیں آیا تھا۔ وہ کمرے میں یہاں سے وہاں چکر لگاتی صبا کو دیکھ رہی تھی۔ 10:30 بج رہے ہیں، تم جا کر اپنے کمرے میں بچوں کو میں سلا دیتی ہوں۔ صبا گڑبڑائی۔ اپنے کمرے سے مراد ہاتھی کا کمرہ تھا۔ نہیں، میرے بغیر سونے کی عادت نہیں ہے۔ اس نے ذرا تیزی سے نورالعین کو تھپکیاں دی۔ اور ہادی اسے نیند آ جاتی ہے تمہارے بغیر؟ استغفراللہ، وہ بے ساختہ بڑبڑائی، لیکن اس کی ساس تک یہ آواز نہیں پہنچی۔ وہ منتظر نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ میں بچوں کو سلا کر اپنے کمرے میں چلی جاؤں گی۔ ساس کے تیور دیکھ کر اس کے طوطے چڑیا اڑے جا رہے تھے۔ پھر وہ اس کی ساس تھی، وہ بھلا کہہ بھی کہہ سکتی تھی۔ انہوں نے ہلکے سے سر ہلایا اور ساتھ کھڑے ہاتھ کو پکڑ کر بائیں جانب تکیے پر لٹایا۔ وہ جو خفگی سے صبا کو دیکھتے ہوئے چہرہ چھپانے لگا تھا۔ صبا نے آنکھیں بند کر کے سر کو ہلا کر اسے سونے کا اشارہ کیا۔ وہ غصے سے رخ موڑ گیا۔ یہ بھی شکر
کہ اس نے دادی کے ہاتھ کو جھٹک کر کچھ کہا نہیں، بس خاموشی سے تکیے میں منہ چھپا گیا۔ صبا نے گہری سانس لی اور ساس کی طرف متوجہ ہوئی جو آہت کو اور اس کے اشاروں میں گفتگو کرتے دیکھ رہی تھی۔ آپ بہت جلد اٹھ گئی ہیں، حالانکہ لمبے سفر کے بعد تو نیند بھی ٹوٹ کے آتی ہے۔ بس بہو کیا بتاؤں، بڑھاپا بھی بڑی چیز ہے، نیند ہی نہیں آتی، یہ ذرا سی نیند بھی غنیمت ہے۔ وہ آہ بھرتے ہوئے بولی، لیکن آپ اتنی بھی بوڑھی نہیں ہیں، ماشاءاللہ سے ابھی بھی جوان لگتی ہے۔ یہ سچ بھی تھا، وہ کہیں سے بھی اتنی بوڑھی نہیں لگتی تھی جتنا کہہ رہی تھی۔ بس جب سے تمہارے سسر گئے ہیں میں زندگی کو بس گزار رہی ہوں۔ ان کے لہجے میں اداسی در آئی تھی۔ صبا انتہائی تسلی کے انداز میں ان کے قریب بیٹھ کر ان کا ہاتھ کو پکڑا۔ دیکھو یہ سو چکی ہے، لٹا دو۔ صبا نے گردن ترچھی کر کے دیکھا، نورالعین سو چکی تھی۔ پھر اٹھ کر احتیاط سے اسے دوسری جانب لٹایا۔ آہت ناراضگی میں سو چکا تھا۔ صبا نے بے ساختہ اس کا ماتھا چوما، پھر اٹھ کر ساس کے پاس آ کر بیٹھی۔ کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد انہوں نے اسے اٹھا دیا۔ جاؤ، ہادی انتظار کر رہا ہوگا۔ اور وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ جو بھی تھا وہ ساس کو کبھی یہ نہیں بتا سکتی تھی کہ اس کے اپنے شوہر سے تعلقات خراب ہیں۔ پھر وہ جب آنے لگی تو اس کی ساس اٹھ کر دروازے میں کھڑی اسے جاتا دیکھتی رہی۔ وہ جو کسی اور کمرے میں جانے کا ارادہ رکھتی تھی، ان کی وجہ سے ہادی کے کمرے تک آئی اور دروازے پر کھڑے ہو کر اس نے ساس کو اسمائل پاس کی جو جواب پر انہوں نے بھی مسکراہٹ اچھالی۔ وہ بے بسی کا احساس لیے کمرے میں داخل ہوئی۔ ہادی بیڈ پر نیم دراز تھا، ٹانگوں پر لیپ ٹاپ رکھے وہ اسکرین کی جانب متوجہ تھا۔ صبا کو داخل ہونے پر چونک کر اسے دیکھا اور لیپ ٹاپ ایک طرف رکھتا سیدھا ہوا۔ مجبوری تھی، بغیر دستک کے آنا پڑا، کیونکہ آپ کی والدہ محترمہ دیکھ رہی تھیں۔ وہ اعتماد سے بولتے ہوئے ایک جانب رکھی کرسی پر بیٹھ گئی۔ ہادی نے جیسے تیز سمجھتے ہوئے سر ہلایا۔ آپ آرام سے اپنا کام کریں، میری موجودگی سے آپ کو ڈسٹربنس نہیں ہوگی، میں کچھ دیر بعد چلی جاؤں گی۔ وہ ہادی اور شہرین کی ایک تصویر کو دیکھتے ہوئے بولی۔ ہادی نے بنا کچھ کہے اپنا لیپ ٹاپ اٹھا لیا، پھر گاہے بگاہے اس پر نظر ڈالتا رہا جو اس کی اور شہرین کی تصویروں کو ماتھے پر بر ڈالے دیکھ رہی تھی۔ نہ جانے کیوں ایک ہلکی سی مسکراہٹ ہادی کے لبوں کو چھو گئی۔ پھر کوئی 1.5 گھنٹہ تک وہ اسی میں مصروف رہی اور ایک زوردار اف کہتی اٹھ کھڑی ہوئی جیسے بہت تھک گئی ہو، پھر کمرے سے چلی گئی۔ وہ ڈرتے ڈرتے اپنے کمرے تک آئی۔ اگر جو ساسو ماں جاگ رہی ہوئی تو کلاس لگ جانی تھی، لیکن اسے بچوں کو ایک نظر دیکھنا تھا اور اسے پورا یقین تھا اس کی ساس اپنے کمرے کے بجائے اس کے کمرے کو ہی اپنا ٹھکانہ بنانے کا ارادہ رکھ چکی تھی۔ اس نے ڈرتے ڈرتے کمرے میں جھانکا، حالانکہ انہیں کم نیند آتی تھی، پر شکر کہ وہ سو چکی تھی۔ لیکن نورالعین بالکل بیڈ کے کنارے پر تھی، کسی بھی وقت گر سکتی تھی۔ وہ بھاگتی ہوئی نورالعین کے پاس گئی۔ اس وقت نورالعین نے کروٹ لی، لیکن اس کے گرنے سے پہلے صبا نے اسے بازو میں اٹھا لیا اور خود میں بھیجا۔ مجھے بھیج کر خود بے خبر سو گئی ہیں۔ ابھی نورالعین گر جاتی، اس نے غصے سے سوچا۔ اب یہ تو ناممکن تھا کہ وہ بچوں کو وہیں مجھے بھیج کر خود بے خبر سو گئی ہیں۔ ابھی نورالعین گر جاتی، اس نے غصے سے سوچا۔ اب یہ ناممکن تھا کہ وہ بچوں کو وہیں چھوڑ جاتی۔ پھر کچھ سوچ کر نورالعین کو اٹھا کر باہر جانے لگی۔ مڑ کر ہاتھ کو دیکھا جو آڑا تھیٹ سے سویا ہوا تھا۔ واپس آ کر تکیہ اٹھا کر بیڈ کے کنارے کے ساتھ رکھے۔ یہ ہاتھ کو گرنے سے بچانے کی ایک کوشش تھی۔ پھر نورالعین کو لیے اپنے کمرے میں آئی۔ ہادی نورالعین کو دیکھ کر حیران ہوا۔ صبا نے جا کر اسے بیڈ پر لٹایا۔ کیا ہوا؟ ہادی نے حیرت سے سوال کیا۔ کچھ نہیں، اسے سلاتی وہ آہت کو بھی لے آئی۔ پھر نورالعین ہادی کی طرف تھی اور آہت نورالعین کے قریب۔ وہ بیڈ جہازی سائز تھا، سو کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ وہ اطمینان سے اپنا تکیہ دوسری جانب ٹھیک کرنے لگی اور ہادی حیرت سے اس کی کارروائی کو ملاحظہ کر رہا تھا۔ بچوں کو یہاں کیوں سلایا ہے؟ بچوں کو میرے بغیر سونے کی عادت نہیں ہے۔ دوسرا رات کو 1-2 بار اٹھتے ہی ہیں اور میرے کمرے میں آپ کی اماں اپنا قیام فرما چکی ہے۔ بچوں کے کمرے میں اس لیے نہیں گئی کہ وہاں میرے سونے کی جگہ نہیں، زمین پر سونا پڑتا، سو لاسٹ آپشن یہی تھا۔ وہ چادر کی سلوٹوں کو سیدھا کرتے ہوئے بولی۔ ہادی اس تفصیلی جواب اور اس کے اطمینان کو حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ یہ شہرین کی جگہ ہے۔ وہ بیٹھ رہی تھی کہ بے ساختہ ہادی کے منہ سے نکلا سبق کرنٹ کھا کر اس کی جانب مڑی۔ بے یقینی اور دکھ سے اسے دیکھا۔ ہاتھ میں پکڑی چادر کو ایک جانب پھیر دی اور ضبط کرتے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آئی ایم سوری۔ ہادی اس کے چہرے پر پھیلتے دکھ کو دیکھ کر جیسے ہوش میں آیا تھا اور خود کو ملاحظہ کی۔ وہ انسنہ کیے اوپر رکھے تکیوں کو بیڈ کے کنارے سے ایک آڑ کے طور پر رکھنے لگی تاکہ آہت
گر نہ جائے۔ آئی ایم سوری صبا، آپ سو سکتی ہیں اس طرف۔ وہ انسنا کیے اپنا کام کرتی رہی، پھر اس سے فارغ ہو کر اسی کی کرسی کی جانب آئی جس پر وہ پہلے بیٹھی تھی۔ بس قسمتی سے اس بیڈ روم میں کوئی صوفہ نہیں تھا، کیونکہ شہرین کو بیڈ روم میں صوفہ رکھنا ناپسند تھا۔ ہادی افسوس سے اس کے ضبط سے سرخ ہوتے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ وہ واقعی یہی چاہتا تھا وہ اس طرف نہ سوئے، لیکن صبا کے چہرے کو دیکھ کر وہ خود کو ملامت کرنے لگا۔ کیا تھا جو ذرا سا برداشت کر لیتا؟ ہادی لیپ ٹاپ کو ایک طرف رکھتے اٹھ کر صبا کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ صبا، آپ پلیز چل کر سوئیں، صبح کو پھر جلدی اٹھتی ہیں۔ صبا نے رخ پھیر لیا۔ اچھا میری جگہ پر سو جائیں، ہادی نے تلافی کرنا چاہی۔ صبا اس کی بات سن کر جھٹکے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ بھکارن سمجھ رکھا ہے مجھے، جب آپ دینا چاہیں جب نہ دینا چاہیں۔ کون ہوں میں؟ ہاں بیوی نہیں سمجھتے، کم سے کم ایک عورت سمجھ کر عزت کر لیں۔ آپ کو میں اتنی غیور لگتی ہوں کہ آپ کے نہ چاہتے ہوئے بھی آپ سے رشتہ بنانے کے لیے کوشش کروں گی۔ اور سب سے بڑی بات، میں ایسا کیوں چاہوں گی؟ میں پہلے بھی واضح کر چکی ہوں، آپ پر مجھے دوسری عورتوں کی طرح سمجھنے کی کوشش نہ کیجیے گا، جو سیکنڈ ہینڈ شوہر کو آرام سے قبول کر لیتی ہیں اور پھر ان کی محبت پانے کے لیے جتن بھی کرتی ہیں۔ میں صبا فاروق ہوں، میں مرنا پسند کروں گی، لیکن آپ جیسے مرد کے لیے کوشش کرنا نہیں۔ ہاتھی کے چہرے پر جیسے خون سمٹ آیا تھا۔ میں اس گھر میں آپ کی محبت کے لیے نہیں، اپنی مجبوری کو رہ رہی ہوں۔ جس دن وہ مجبوری ختم ہوئی، ایک لمحہ بھی یہاں نہیں رہوں گی۔ آپ کو اپنی بیوی کا عشق مبارک ہو۔ میں اکیلی بھی اپنی ذات میں بہت خوش ہوں۔ گردن اٹھائے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وہ دبی آواز میں شیرنی کی طرح گر رہی تھی۔ اس کی مجبوری نے بھی اس کی گردن نہیں جھکائی تھی۔ ہادی اس انداز پر کھول کر رہ گیا تھا، لیکن مٹھیاں بھیجتے چند قدم پیچھے آیا اور اس کے کمرے میں اپنی مرضی سے نہیں، آپ کی والدہ کی وجہ سے آئی ہوں، کیونکہ جس طرح یہاں تک آتا دیکھتی رہی میں، مجھے امید صبح بھی وہ مجھے اس کمرے سے نکلتا دیکھنا چاہیں گی۔ آپ کی والدہ کے احترام میں یہاں آئی ہوں، آپ کی بیوی سے آپ کے عشق میں خلل ڈالنے نہیں۔ وہ اپنی بات کہہ کر بیٹھ گئی۔ ہادی نے شرٹ کے اوپری بٹن کھول دیے۔ اس کی باتوں نے دماغ کو کھولا کر رکھ دیا تھا۔ بھلے سچی بات ہے مگر اتنا سچ کون برداشت کرتا ہے؟ ایک تو سچ کڑوا، اوپر سے انتہائی کڑوے انداز میں بولا جائے۔ وہ اپنی کھولن نکال کر اب سکون سے بیٹھی اسے کھولتا دیکھ رہی تھی۔ ہادی ارتضی، تم مجھے جانتے نہیں ہو، جو میرا دل نوچتا ہے میں بھی اس کے ساتھ ایسا ہی کرتی ہوں، کیونکہ معافی مجھے سکون نہیں دیتی۔ ہادی ارتضی، تم بھی تو بے عزتی کرنے کا ذلیل کرنے کا مزہ چکھو اب۔ ہادی نے سائڈ ٹیبل پر رکھے جگ سے ایک گلاس پانی بھر کر پیا اور گہری سانس لیتا اپنی جگہ پر واپس آ بیٹھا۔ وہ بھول کر بھی اب صبا کی جانب نہیں دیکھنا چاہتا تھا، بھول کر بھی نہیں۔ صبا نے مطمئن ہو کر ٹانگیں سمیٹ کر اوپر کر لی اور کرسی کی پشت سے ٹیک لگائے آنکھیں موند لی۔